दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका के पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम, थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम और रूस के S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की कारकर्दगी के बारे में। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम जानने की कोशिश करेंगे कि दुनिया के ममालिक S-400 को ही क्यों ख़रीदना चाहते हैं। तो दोस्तों जानने के लिए आखिर तक इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों मशरक़ वस्ता के हालात बरसों नहीं बल्कि अशरों से कशीदा चले आ रहे हैं। यही वजह है कि बेशतर खलीजी ममालिक फ़ज़ाई दिफा को तक़वियत देने के लिए मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम की मदद लेने के ख्वाहिशमंद हैं। इसराइल के पास न सिर्फ अमरीकी साख्ता पैट्रियट निज़ाम मौजूद है बल्कि इसने खुद अपना एरो मिज़ाइल दिफाई निज़ाम भी बनाया है। सऊदी अरब और दीगर अमरीकी हलीम मुल्कों में अमरीका ने अपना पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम नस्ब किया है, जबकि तुर्की रूस से S-400 मिसाइल एयर डिफेंस सिस्टम हासिल करने का ख्वाहिशमंद है। बल्कि इस मकसद के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान $2.5 अरब का सौदा भी तय पा चुका है। ताहम अमरीका इस सौदे की राह में रोड़े अटका रहा है। इसका एतराज़ है कि तुर्की नेटो का एक अहम रुकन है जिसे रूस से असला नहीं खरीदना चाहिए। इस मकसद के लिए अमरीका ने तुर्की को अपना पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम फरोख्त करने की भी पेशकश की है। ताहम तुर्की का कहना है कि वो पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम भी खरीदने पर गौर कर रहा है, लेकिन रूस से S-400 एयर डिफेंस सिस्टम हासिल करने का फैसला अपनी जगह बरकरार है, इसे तब्दील नहीं किया जाएगा। तुर्की के अलावा चीन ने हाल ही में रूस से S-400 एयर डिफेंस सिस्टम हासिल किया है, जबकि भारत भी ऐसा ही करने की तैयारी कर रहा है। तुर्की और भारत की जानिब से अमरीकी दबाव को नज़रअंदाज करते हुए रूस से S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की खरीदारी पर इसरार क्यों किया जा रहा है, हालांकि वो अमरीकी पैट्रियट मिसाइल सिस्टम भी हासिल कर सकते हैं। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें अमरीकी और रूसी एयर डिफेंस सिस्टम का बहम मुआवजा करना पड़ेगा। दोस्तों अमरीकी पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम के खरीदार ज़्यादातर अमरीका के दोस्त ममालिक ही हैं, लेकिन रूस का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम बाज़ ऐसे ममालिक भी ख़रीद रहे हैं जो रूसी नहीं बल्कि अमरीकी कैम्प में शामिल समझे जाते हैं। चीन, तुर्की और भारत ये रूसी एयर डिफेंस सिस्टम खरीदने वाले या इसके लिए मुआहदे करने वाले अवलीन मुल्कों में शामिल हैं, जबकि सऊदी अरब, मराकश और इराक़ के बारे में भी ऐसी खबरें सामने आई हैं कि ये ममालिक भी रूस के साथ ऐसे ही समझौते करने के ख्वाहिशमंद हैं। अमेरिका ने पैट्रियट के अलावा फ़ज़ा में ज़्यादा ऊंचाई पर परवाज़ करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों को तबाह करने के लिए एक और मिसाइल दिफाई निज़ाम भी तैयार किया है, जिसे थाड कहा जाता है, यानी टर्मिनल हाई एल्टीट्यूड एरिया डिफेंस सिस्टम। इसे भी रूसी साख्ता S-400 मिसाइल सिस्टम का हरीफ करार दिया जा सकता है। आइए S-400 पैट्रियट के एडवांस वर्जन PAC-3 और थाड का बहम मुआवजा करते हैं। दोस्तों पैट्रियट मिसाइल दिफाई निज़ाम सन 1982 में अमरीकी मुसल्लह फ़ौज के हवाले किया गया, जबकि S-400 एयर डिफेंस सिस्टम सन 2007 में रूसी फ़ौज के सुपुर्द किया गया। पैट्रियट सिस्टम अमरीका के अलावा जर्मनी, जापान, मुत्तहिदा अरब अमारात, ताइवान, नीदरलैंड, जनूबी कोरिया, सऊदी अरब, स्पेन, यूनान, इसराइल, बहरीन, मिस्र और उर्दन के पास मौजूद हैं। दूसरी जानिब रूस ने S-400 मिसाइल सिस्टम अब तक सिर्फ चीन को दिया है, ताहम भारत और तुर्की के साथ समझौते ज़ेर तकमील हैं, जबकि सऊदी अरब और बहरीन समेत कई दीगर ममालिक भी ये सिस्टम खरीदने के ख्वाहिशमंद हैं। पैट्रियट सिस्टम एक रडार स्टेशन, एक फायर कंट्रोल पॉइंट, पावर सप्लाई सर्विसेज, कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़, टेक्निकल इक्विपमेंट, कैमोफ्लेज फॉर रेडियो इंजीनियरिंग, लॉन्चर्स और एंटी एयरक्राफ्ट गाइडेड मिसाइलों पर मुश्तमिल होता है, जबकि S-400 सिस्टम एक बैटरी में 8 तक एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम्स, जिनमें से हर एक 12 लॉन्चर्स पर मुश्तमिल होता है। एक सिस्टम कमांड पोस्ट, एक रडार सेंटर, एंटीना पोस्ट के लिए एक मोबाइल टावर, एंटी एयरक्राफ्ट गाइडेड मिसाइल, टेक्निकल सपोर्ट सिस्टम और मिसाइलों की टेक्निकल का शोबा शामिल होता है। दोस्तों अपने हदफ तक पहुंचने के लिए S-400 मिसाइल की ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार माक 14 से माक 15 हैं, यानी 17,000 किलोमीटर फ़ी घंटा। पैट्रियट की ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार माक 4.1 है, यानी 5,000 किलोमीटर फ़ी घंटा। थाड की ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार माक 8.24 है, यानी 10,080 किलोमीटर फ़ी घंटा। पैट्रियट मिसाइल की ऑपरेशनल रेंज महज 160 किलोमीटर है। थाड की 200 किलोमीटर
جبکہ S-400 کی 400 کلومیٹر تک ہے۔ اس کے علاوہ پیٹریاٹ میزائل 90 کلو گرام وزنی، جبکہ S-400 میزائل 24 سے 180 کلو گرام وزنی اضافی وار ہیڈ بھی ہدف تک لے جا سکتا ہے۔ تاہم تھاڈ میزائل میں اضافی وار ہیڈ نصب کرنے کی سہولت موجود نہیں۔ دوستو S-400 سسٹم بیک وقت 160 اہداف کا پتہ چلا سکتا ہے اور ایک ہی وقت میں 72 اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم بیک وقت 125 اہداف کا پتہ چلانے اور 36 اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم 600 کلومیٹر دور تک اپنے ہدف کا پتہ چلا سکتا ہے اور 400 کلومیٹر دور تک مار کر سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم دشمن جنگی طیارے کا 180 کلومیٹر کی دوری پر، دشمن میزائل کا 100 کلومیٹر کی دوری پر پتہ چلانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ S-400 میزائل سسٹم سطح زمین سے کم 10 میٹر کی اونچائی اور زیادہ سے زیادہ 30 کلومیٹر کی اونچائی تک دشمن ہدف پر وار کر سکتا ہے، جبکہ پیٹریاٹ ایئر ڈیفنس سسٹم سطح زمین سے کم از کم 50 میٹر اور زیادہ سے زیادہ 25 کلومیٹر اونچائی تک مار کر سکتا ہے۔ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کا ڈپلائمنٹ ٹائم محض 5 منٹ ہے، جبکہ پیٹریاٹ کو اس کے لیے 25 منٹ کا دورانیہ درکار ہوتا ہے۔ دوستو ماہرین کے مطابق اگر دشمن ہدف کو اس طرح نشانہ بنانا مقصود ہو کہ کامیابی کا تناسب 99% ہو تو اس کے لیے 1 سے 2 S-400 میزائل داغنے پڑیں گے، جبکہ یہ شرح حاصل کرنے کے لیے پیٹریاٹ میزائل 2 سے 3 چلانے ہوں گے۔ دوستو پیٹریاٹ میزائل کی اصلی میدان جنگ میں کارکردگی کے بارے میں بھی سوالات اٹھائے جاتے رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سن 1991 میں پہلی خلیجی جنگ کے موقع پر امریکہ نے سعودی عرب اور اسرائیل کے تحفظ کے لیے جو پیٹریاٹ میزائل دفاعی نظام نصب کیے تھے وہ عراق کی طرف سے داغے جانے والے اسکڈ میزائلوں میں سے کچھ کو ہی روکنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ فروری سن 1991 میں عراق نے سعودی عرب کے شہر دہران میں واقع فوجی اڈے پر جو اسکڈ میزائل داغا تھا، پیٹریاٹ میزائل کی بیٹری اسے نشانہ بنانے میں ناکام رہی، جس کا نتیجہ 27 فوجیوں کی ہلاکت اور 100 کے زخمی ہونے کی صورت میں نکلا تھا۔ ان واقعات کے بعد پیٹریاٹ سسٹم کو کئی بار اپ گریڈ کیا جا چکا ہے، تاہم حالیہ خانہ جنگی کے دوران حوثی باغیوں کی جانب سے داغے جانے والے میزائلوں کو پیٹریاٹ سسٹم کے ذریعے تباہ کرنے کے معاملے میں سعودی عرب کا تجربہ بھی ماضی کے تجربات سے زیادہ مختلف نہیں رہا اور اس میزائل دفاعی نظام کے متعدد بار ناکام ہو جانے کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ اس کے مقابلے میں S-400 میزائل دفاعی نظام کی اب تک اصلی میدان میں عملی آزمائش نہیں کی گئی۔ شام میں روس کی جانب سے اس کا پرانا ورژن S-200 نصب کیا گیا جو کسی حد تک مؤثر ثابت ہوا۔ حال ہی میں اسرائیلی پائلٹس کی چال کے نتیجے میں شامی ایئر ڈیفنس سسٹم کی جانب سے داغے گئے میزائل سے ایک روسی فوجی ہوائی جہاز کی تباہی کے بعد روسی حکومت نے شام کو S-300 میزائل دینے کا اعلان کیا ہے۔ اگرچہ شام میں تعینات روسی فوج کے پاس S-400 میزائل سسٹم بھی موجود ہے، تاہم اس بات کا امکان کافی کم ہے کہ روس شام کے جنگی تھیٹر میں فوری طور پر S-400 میزائل دفاعی نظام کی کارکردگی کو عملی طور پر جانچنا چاہے گا، کیونکہ اگر اس کی عملی کارکردگی میں کوئی خامی یا نقص سامنے آ گیا تو اس کی فروخت کے جو سودے زیر تکمیل ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں اور روس کو اربوں ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ مغربی میڈیا رپورٹس کے مطابق شام میں جن علاقوں میں روس نے S-400 میزائل سسٹم نصب کیا ہے ان کی عملی حیثیت نو فلائی زون کی سی ہو گئی ہے اور امریکہ کی زیر قیادت اتحادی ملکوں اور اسرائیل کے جنگی طیارے اس علاقے میں دراندازی کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ دوستو S-400 اور پیٹریاٹ میزائل سسٹم کے موازنہ سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ روسی میزائل دفاعی نظام کو اس کے امریکی مد مقابل پر فوقیت حاصل ہے اور یہی وجہ ہے کہ بھارت اور ترکی سمیت دنیا کے بہت سے ممالک روسی میزائل شیلڈ حاصل کرنے کے متمنی ہیں، حالانکہ وہ امریکہ سے پیٹریاٹ میزائل بھی خرید سکتے ہیں، جس کے لیے امریکی حکومت کوششیں بھی کر رہی ہے اور روسی میزائل ڈیفنس سسٹم خریدنے پر پابندیاں عائد کرنے کی دھمکیاں دینے سے بھی گریز نہیں کر رہی۔ تاہم اس کے باوجود یہ ممالک روسی میزائل دفاعی نظام ہی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ دوستو روس کو جنگی ٹیکنالوجی میں دنیا بھر میں برتری حاصل ہے اور اس میدان میں سوائے امریکہ کے کوئی بھی ملک اس کی ہمسری کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔
दोस्तों वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।